अम्मा को कौन रखेगा। उसने फूली सांसों के साथ बमुश्किल अपने वजूद को घसीटते हुए बरामदे में धरी कुर्सी पे गिराया। वॉश बेसिन में से अपने कमरे तक का फासला उसे गुनाह लगने लगा था। चलती सांसों का शोर कुछ कम हुआ तो इधर उधर खेलते कूदते पोता पोती कोई आवाज़ें कानों से टकराई। इस उम्र में ये आवाज़ें उसके लिए किसी मौसीकी से कम न थीं। इन आवाज़ों को सुनने के लिए उसने कितना तवील सफ़र किया था, यह उसके माथे की लकीरें और चेहरे की झुर्रियों से अयां था। आज साल भर पहले की तरह इस बार भी यही हुआ कि उसके शौहर के जाने के बाद सारे बच्चे अपने बच्चों के साथ एक साथ जमा थे। भाई जिया, तुम तो जानते हो ना, मेरी और तुम्हारी भाभी की बैंक में जॉब है। हम सुबह को निकले, शाम तक घर लौटते हैं। इतने वक्त में अम्मा को घर में कौन संभालेगा। मेरी तरफ से तो माजरत ही समझो। साथ वाले कमरे से आते बड़े बेटे की आवाज़ ने उसकी समातों को चौंका दिया। तो वो सब इसीलिए जमा हुए थे कि फैसला कर सके अम्मा को कौन रखेगा। और मैं, सलमान भाई, आप तो जानते हैं कि मैं तो रहता ही ससुराल में हूँ। वो मुझे बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करते हैं, अम्मा को कैसे सह लेंगे। बड़े भाई को हाथ झाड़ते देखकर मंझला बेटा भी एक तरफ हो गया। सामीन, सुनहरी बातें हमारा चैनल आप ही के लिए है। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आ रही होंगी। आप ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए, हमारी हौसला अफजाई कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की बनी हुई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें। देखा, इसी दिन के लिए तो मैं तुम्हें घर दामाद बनाने से मना कर रहा था। अपना कमाते तो आज अपनी मर्जी तो कर सकते थे। मंझले की बात पर बड़े बेटे ने लताड़ा। हाँ तो आप तो भाई अपना कमाते हैं, आप कर लीजिए ना अपनी मर्जी। मंझले ने लिहाज बालाए ताक रखते हुए आईना उनको दिखाया। जूं जूं बहस बढ़ती जाती थी, लहजों की तलखी में भी इजाफा होता जाता था। चंद मिनटों की बहस के बाद ये हवैदा हुआ कि वो एहतराम जो उन भाइयों में मौजूद था वो महज एक हवाई लिहाज था जो अब उड़न छू हो चुका था। कबल इसके कि मामला मजीद तल्ख हो जाता, बेटा मसालेहाना अंदाज में छोटा वाला बोला, आप सब बेफिक्र रहिए, मैं अपने घर में रख लूंगा अपनी अम्मा को। हाँ ठीक है, फिर अब्बा का घर किराए पे या बेच देते हैं, ऐसा कर लेते हैं और रकम तीनों घरों में बराबर की तकसीम कर लेते हैं। मंझले ने मौके को चौका लगाया। बरामदे में बैठे नवंबर के दिनों में भी उसे पसीने आने लगे। बूढ़ा वजूद चंद लम्हों में मजीद बूढ़ा हो गया। उसे लगा कि वो अपने बाप के साथ इसे भी दफना आए थे। क्या कहा, आप रखेंगी अम्मा को? खुद तो सुबह ऑफिस चले जाते हो, शाम में लौटते हो, अम्मा को घर में कौन संभालेगा सारा दिन? छोटी बहू मैदान में आई। कौन पकाएगा इनके लिए परहेजी खाना? कौन देगा इन्हें घड़ी घड़ी दवाएं और पानी? सवाब कमाना है तो अपने सर पे कमाइए। कमरे में कुछ देर को खामोशी छाई रही। फिर मंझली बहू अपनी नंद को मुखातिब करते हुए बोली, नायला, अम्मा यूं भी तो तुमसे बहुत मानूस हैं। अगर अपने साथ तुम रख लो तो शायद ये अम्मा और तुम्हारे लिए ठीक रहेगा। वो तुम्हारे बच्चे भी संभाल लिया करेंगी। इकलौती नंद इस ख्याल पर बोल ही पड़ी। भाभी, इससे अच्छा ख्याल तो आपके दिमाग में आ भी नहीं सकता था। अम्मा तो बच्चे संभाल लेंगी, लेकिन मेरी सास को कौन संभालेगा? बालाई मंजिल पे रहती हैं, दिन भर आते जाते लोगों को घूरती रहती हैं। अम्मा को देखकर मेरी जान खा जाएंगी। और एहतशाम, उन्हें तो आप वैसे ही जानती हैं ना कि वो क्या नहीं कहेगा कि मेरी अम्मा को तो तुमने अपने साथ रखा नहीं, तो अपनी अम्मा को उठा के किस मुंह से हमारे घर ले आई हो? और ना और तब भी कोई ना कोई उनके मिजाज का तो खराब का पता है आपको। तो वो तो पराए मेहमान को भी एक दिन से ज्यादा बर्दाश्त ही नहीं करते। मुस्तकिल रखना तो और बात है। सीने की घुटन कुछ और बढ़ गई थी। माजी की यादें एक एक करके उसके दिमाग के पर्दे पर दस्तक देने लगी। बुढ़ापा भी बड़ी अजीब शय है, सब भुला देता है सिवाय माजी के। वो जब ब्याह कर इस घर में आई तो अपने बड़े से घर के सामने ये घर बिल्कुल छोटा लगा करता था। वो ज़रा ज़रा सी बात पर जिद करने वाली, बात बात पर नाक मुंह चढ़ाने वाली, किस कदर खुश दिली से अपने मियाँ के छोटे से घर में खुद को एडजस्ट कर लिया था। ये बात उसके वालिदैन के लिए भी हैरत अंगेज थी। 4 नए दिन खुशी खुशी गुजारने के बाद फिर थोड़ी उकताहट होने लगी।
وہ آسائشوں کی عادی تھیں، اس چھوٹے سے گھر میں کیسے رہ سکتی تھیں۔ وہ سوچتی کہ اپنے باپ سے کہے گی کہ اسے اچھا سا گھر لے دیں، لیکن یہ سوچ کر چپ ہو جاتی کہ اس کے شوہر کی خودداری پر سوال اٹھے گا۔ جب پہلی اولاد گھر میں آئی تو خود کو تو جیسے بھول ہی گئیں۔ اس کے لیے تو سب کچھ وہی تھا، شوہر خوددار تھا لیکن احساس چھو کر اسے نہ گزرا تھا۔ اولاد کی خوشی میں وہ اس پر عیب بھی نکالنے لگ جاتے اور آنکھیں بھی نکالتے۔ دن، مہینے، سال پر لگا کر اڑ گئے۔ 3 بیٹے اور 1 بیٹی، اس کی یہی کل کائنات تھے۔ وہ انہی تینوں میں گم ہو گئی اور ایک یتیم رشتہ دار بچی نے اس کی ممتا کو جگا دیا تو اس کو بھی اپنے گھر میں رکھا۔ ہاں، وہ 1.5 ماہ کی بچی اس کی واحد اچھائی تھی، جس سے اس نے بھرپور محنت اور محبت سے پالا تو اس سے کوئی امید نہ رکھی، کوئی ایسی امید بات نہیں کی کہ جو والدین اپنی اولاد سے رکھا کرتے ہیں۔ وہ بچی پل بڑھ گئی۔ وہ چوزے کی جان جیسی لڑکی اس کے بچوں میں کھیل کود کر کب بڑی ہو گئی اسے تو اندازہ بھی نہ ہوا۔ چھوٹی پھپھو آئی ہیں، اس کے پوتے نے اطلاع دی۔ ایک امید نے سر اٹھایا لیکن 9 امیدی نے آنکھیں دکھائیں۔ جب سفید ہو گئے بال، اپنی اولاد کے لیے وہ سکھ نہ دے سکیں تو اب ان سے میں کیا امید رکھوں گی۔ سارا سبحان کے ساتھ آئی ہوگی۔ ابا چلے گئے تو سوچ رہی ہوگی شاید اس سے بھی وراثت سے کچھ مل ہی جائے۔ یہ خود تو ایسی چالاک نہیں، ضرور میاں نے پٹی پڑھائی ہوگی۔ کانفرنس روم میں آپس میں خسر پسر ہونے لگی۔ اماں آپ یہاں کیوں بیٹھی ہوئی ہیں؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا آپ کی؟ وہ لپک کر اماں تک آئی۔ پورے 1 گھنٹے میں پہلی بار کسی نے اس کو محسوس کیا تھا۔ میں اور سبحان آپ کے لیے آئے ہیں، آپ کو لینے کے لیے۔ آپ یہاں کیسے رہیں گی اکیلی؟ میرے ساتھ چلیے نا، مجھے آپ کی بہت یاد آتی ہے۔ یہاں بھی تو آپ اکیلی ہیں، وہاں میرے ساتھ رہیے گا، خوب باتیں کریں گے، بچوں کے ساتھ کھیلیں گے۔ وہ بہت والہانہ انداز میں لپٹ کر بول رہی تھی۔ وہ جب اپنے گھر کو الوداع کہہ رہی تھی تب اس نے دیکھا تھا اور آج دیکھا۔ وہ جو اس کے بڑھاپے کے سامان اور راحت تھی وہ اس کی اپنی تو نہیں، پرائی اولاد تھی۔ اسے لگا تھا کہ اس بچے کو لپک کر کہیں گے کہ نہیں نہیں یہ تو ہماری اماں ہے، لیکن اپنے بچے تو ایک سائڈ پر ہو گئے، یہ ہمارے ساتھ رہیں گی۔ لیکن ان کے لبوں پر تو جیسے قفل پڑے ہوئے تھے۔ وہ تو آج بھی نہ کچھ بولے۔ آج وہ چیخ چیخ کر سب کو بتانا چاہتی تھی کہ بڑھاپے کے سکون کا سوچ کر اولاد کو پالنے والے کس قدر بے وقوف ماں باپ ہوتے ہیں۔ بے اولادوں پر تو ہم سوچ کر رحم کھاتے ہی ہیں، لیکن ان کا کیا کیا جائے؟ انہیں تو کوئی کفن دفن دینے والا بھی نہ ہوگا، کوئی سنبھالنے والا بھی نہ ہوگا۔ کس قدر ہماری خام خیالی ہے کہ جیتے جی بے اولادوں کو لاوارث سمجھنے والوں پر زندگی ہنستی ہے۔ انہیں ادراک ہی نہیں ہوتا کہ یہ جو خون کے پیارے رشتے ہوتے ہیں یہ کب بدل جاتے ہیں۔ خون کے رشتے انسانیت کے رشتوں سے بڑے نہیں ہوتے۔ میری اماں نہیں رہیں، لیکن وہ جب تک تھیں سارا اور میں ان کی بہت خدمت کرتے تھے۔ مجھے لگتا ہے خدمت اور لحاظ سے ظرف والا ہی کر سکتا ہے، جس میں احساس زندہ ہو، انسانیت باقی ہو، وہ کسی کو بھی اپنا بنا سکتا ہے۔ اور یہ سب سارا نے مجھے سکھایا ہے، اور سارا کو آپ نے، اس بچی کو پال کر۔ اور میں ان کو دیکھ رہی تھی کہ یہ لے پالک بیٹی ہے اور یہ میرا داماد ہے۔ اسے لگا اس نے اولاد جو جوانی میں پالی تھی اس کے بڑھاپے نے آ کر اسے سکھایا کہ اولاد کیسے پالی جاتی ہے۔ گاڑی میں سوار ہوتے ہوئے سارا نے اپنا منہ بولی بہن کے کسی ایک سوال کا بھی جواب نہیں دیا، بس یہی کہا کوئی پوچھے تو کہہ دینا اماں کو اس بیٹی نے اپنے ساتھ رکھ لیے، جسے اماں نے اس وقت ساتھ رکھا تھا جب اسے کسی نے گھر میں نہیں رکھا تھا۔